अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अदनान आदिल और आप देख रहे हैं मेरा वीलॉग अदनान आदिल जर्नलिस्ट। आज हम बात करेंगे गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन पे, जो कि 15 नवंबर को होने जा रहे हैं और सारी नज़रें उस पर लगी हुई हैं। बड़ा कड़ा मुकाबला है दो पार्टियों में, पीटीआई में और पीपल्स पार्टी में। वैसे तो नून लीग भी वहाँ पर हिस्सा ले रही है और जमातें भी हैं छोटी, जैसे वहदतुल मुस्लिमीन है, एक इस्लामी तहरीक है, जमीयत उलमा इस्लाम है, आज़ाद उम्मीदवार भी हैं। लेकिन जो कांटेदार मुकाबला है वो पीपल्स पार्टी और पीटीआई के दरमियान है। तो इससे पहले कि हम इलेक्शन की डायनामिक्स पे और ये देखें कि क्या चांसेस हैं और क्या होने जा रहा है, क्या मुतवक्के है और क्या तखमीने हैं, पहले हम देखते हैं कि गिलगित बल्तिस्तान क्या है। गिलगित बल्तिस्तान पाकिस्तान के बिल्कुल शुमाल में है, बहुत अहम इलाका है। एक तरफ चीन लगता है, दूसरी तरफ सेंट्रल एशिया यानी वस्त एशिया लगता है, अफ़गानिस्तान भी उसको लगता है। इधर इंडिया का कारगिल का इलाका, जो इंडिया के कब्ज़े में है क़ारगिल, वो पहले बल्तिस्तान का ही हिस्सा हुआ करता था, वो लगता है। नीचे फिर हमारा खैबर पख्तूनख्वा है, कश्मीर भी मुतस्सल है। क़ानूनी तौर पे जो जम्मू कश्मीर रियासत थी, ये पहले उसका हिस्सा हुआ करता था जब तक़सीम हिंद हुई। तो जो गिलगित बल्तिस्तान है, इसकी आबादी जो आखिरी सेंसस हुई थी उसमें 13 लाख थी, अब कहते हैं 15 लाख हो गई है। तो आबादी के लिहाज से तो इतना बड़ा नहीं है। आप समझें कि लाहौर के 2 महल्ले अगर आप मिला लें तो उनकी आबादी के बराबर इसकी आबादी है, लेकिन रकबा बहुत बड़ा है। इसकी एक अहमियत और भी है कि इसमें 3 बड़े पहाड़ जो हैं यहाँ मिलते हैं, कोह हिमालय, कोह कराकोरम और कोह हिंदुकश। एक जगह है, जब आप गिलगित से बल्तिस्तान हुंज़ा की तरफ जाते हैं तो रास्ते में एक वो पॉइंट आता है कि जहाँ पे आपको तीनों पहाड़ जो हैं नज़र आते हैं। वो जगह भी है जहाँ पे 2 बड़ी जो ज़मीन की प्लेटें हैं वो एक दूसरे से टकराई थीं, तो ये पहाड़ बने थे। वहाँ पे लिखा भी हुआ है। तो बहुत जोग्राफियाई लिहाज से, स्ट्रेटजिक लिहाज से, दिफाई एतबार से बड़ी अहम जगह है। स्कर्दू में पाकिस्तान का बेस है। इंडिया कई दफ़ा कह चुका है कि हम बल्तिस्तान गिलगित जो है वो हमारा हिस्सा है, वो उसे अपने नक्शे में शामिल करते हैं कि हम इसको बज़ोर ताकत ले लेंगे। तो इसलिए हमने स्कर्दू में एक बड़ा फ़ौजी अड्डा बनाया हुआ है। हमारे लिए इसकी अहमियत इसलिए भी ज़्यादा है कि चीन जो हमारा सी पैक है, जो शराय कराकोरम है, वो यहाँ से होकर गुज़रती है। और अब वहाँ पे हम दयामिर भाषा डैम बना रहे हैं, जो पाकिस्तान के लिए इस्लाम की आबी तहफ़्फ़ुज़ के लिए बहुत ज़रूरी है। तो ये इस इलाक़े की बड़ी अहमियत है। अब इस इलाक़े की तारीख़ तो बहुत लंबी चौड़ी है। मुख्तसर आप ये कहिए कि ये इलाक़ा जो है वो इसको 2009 में पीपल्स पार्टी ने एक नीम सूबाई हैसियत दी और वहाँ पहली मरतबा इलेक्शन कराए थे। तो ये क्रेडिट पीपल्स पार्टी को जाता है कि उन्होंने इसको पहले बिल्कुल फेडरल, जैसे कबायली इलाकों को कंट्रोल किया जाता है, इस तरह इसको कंट्रोल किया जाता था। फिर जब नीम सूबाई इसका दर्जा दे दिया गया तो वहाँ की एक असम्बली बन गई और उसकी 33 सीटें हैं, जिसमें 24 सीटों पर इलेक्शन होते हैं। बाकी 6 औरतों की मखसूस सीटें हैं और 3 जो हैं वो टेक्नोक्रेट्स की सीटें हैं। तो अभी 24 में से 23 सीटों पे इलेक्शन हो रहा है। एक सीट पे जो है वो उम्मीदवार का इंतकाल हो गया था, इसलिए वहाँ पर इलेक्शन नहीं हो रहा। तो मैं थोड़ा सा आपको ब्रेक डाउन बता दूँ कि गिलगित ज़िला जो है उसकी 3 सीटें हैं, हुंज़ा नगर की 3 हैं, स्कर्दू की 6 सीटें हैं, अस्तूर की 2 सीटें हैं, दयामिर की 4 सीटें हैं, ग़िज़र की 3 सीटें हैं और घांचे की 3 सीटें हैं। तो ये सब मिला के 24 सीटें हो जाती हैं। सबसे पहले बिलावल जो हैं वो पहुँचे वहाँ पर और उन्होंने अपनी कैंपेन शुरू की और वो तकरीबन आप ये समझ लीजिए कि 20 दिन से वहाँ पे मुसलसल अपनी इंतखाबी मुहिम चला रहे हैं। और मुझे यकीन है कि उनको कौमी सलामती के इदारों ने तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम किया हुआ है, क्योंकि एक सिक्योरिटी रिस्क होता है। बेनज़ीर भुट्टो के साथ जो वाक़या पेश आ गया उसके बाद बिलावल जो हैं उनके लिए एक बहुत बड़ा सिक्योरिटी थ्रेट मौजूद है। तो वहाँ पे उन्हें इस्टेब्लिशमेंट की मेरा असेसमेंट ये है कि मुकम्मल सपोर्ट हासिल है और उन्हें कहा गया कि आप बेफ़िक्र होकर यहाँ पे कैंपेन चलाएं, हम हर तरह की सिक्योरिटी आपको देंगे। तो इसलिए वो जलसे पे जलसा कर रहे हैं और अपनी खिदमात जो इस इलाके के लिए हैं वो गिनवा रहे हैं। और इसमें कोई शक भी नहीं है कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने भी उस इलाके की तरक्की के लिए काम किया था और बाद में जब आसिफ ज़रदारी के निगरानी में हुकूमत बनी तो पहली मरतबा उसको नीम सूबाई दर्जा दिया गया। पीपल्स पार्टी ने वादा किया हुआ है कि वो इसको मुकम्मल सूबाई
اسٹیٹس دے گی. وہاں کے عوام کی بڑی خواہش ہے، وہ سمجھتے ہیں کہ ہم کشمیر، جموں کشمیر ریاست جو ہے اس کا پارٹ کبھی نہیں رہے، اور ہمیں جو ہے پاکستان میں شامل کیا جائے، صوبے کا درجہ دیا جائے، قومی اسمبلی میں ہماری سیٹیں ہوں، سینٹ میں ہماری سیٹیں ہوں. لیکن اگر پاکستان ایسا کرتا ہے تو اقوام متحدہ کی قراردادوں کے تحت پاکستان کا کیس کمزور ہو جائے گا، اور پاکستان کی وہ پوزیشن جو ہے وہ ایسی ہو جائے گی جیسے انڈیا کی ہے. تو پاکستان کو اگر اپنا کیس قانونی طور پہ بین الاقوامی سطح پہ لڑنا ہے تو گلگت بلتستان کو مکمل صوبہ نہیں بنایا جا سکتا. اسی لیے عمران خان نے وعدہ کیا ہے کہ ہم آپ کو ایک عبوری صوبہ بنا دیں گے، یعنی صوبے کا سٹیٹس دے دیں گے، وہ سب اختیارات دے دیں گے جو صوبوں کو حاصل ہیں، پنجاب، سندھ، بلوچستان، خیبر پختونخوا کو. لیکن اس میں یہ شرط رکھ دیں گے کہ اس کا فائنل جو پاکستان کا حصہ بننے کا عمل ہے اس وقت ہوگا جب اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق جو ریاست جموں کشمیر کا پورا جو سیٹلمنٹ ہے انڈیا اور پاکستان کے درمیان ڈسپیوٹ اور تنازع ہے وہ حل ہو جائے. تو اب الیکشن کی بات کر لیتے ہیں. اچھا، ایک دلچسپ بات اور ہے، گلگت بلتستان میں یوں تو سب لوگ اردو سمجھتے ہیں، لیکن وہاں پہ 4 ایسی زبانیں بولی جاتی ہیں جو پاکستان کے لوگوں کو عام طور پہ معلوم نہیں ہیں. ایک شینا ہے، ایک واخی ہے، ایک بروشسکی ہے. تو یہ زبانیں جو ہیں، اور ایک بلتی زبان ہے، ان کے بارے میں عام لوگوں نے پاکستان کے دیگر حصوں میں سنا ہی نہیں ہے، لیکن یہ بہت قدیم زبانیں ہیں، ان کی بڑی اہمیت ہے. اور پھر ایک اور دلچسپ بات یہ ہے اس علاقے کے بارے میں کہ یہاں پر 70% آبادی شیعہ ہے، لیکن سارے وہ شیعہ نہیں ہیں جو پاکستان میں، ان میں 40% تو شیعہ اثنا عشری ہیں جو کہ عام طور پر پاکستان میں ہوتے ہیں. کوئی 25-30% جو ہیں آغا خانی ہیں. پھر وہاں پہ ایک شیعوں کا الگ ایک اور سیکٹ ہے نور بخشی بلتستان میں، وہ کافی 6-7% تو اس پورے علاقے میں وہ ہیں. تو ان کے علاوہ پھر اہل سنت جو ہیں وہ 30% پوری آبادی کا بنتے ہیں. تو یہ شیعہ ڈومینیٹڈ پورا علاقہ ہے، اور پیپلز پارٹی کا اس مسلک کے لوگوں کے ساتھ زیادہ اچھا تعلق ماضی میں بھی رہا ہے، اس لیے اس کو وہاں پہ زیادہ سپورٹ بھی حاصل رہی ہے. تو اب جو موجودہ صورتحال ہے اس میں یہ ہے کہ جو سرویز آئے ہیں، جیسے گیلپ کا سروے ہے اور ایک اور 2 کمپنیاں ہیں انہوں نے بھی سرویز کی ہیں، وہ یہی پریڈکٹ کر رہی ہیں کہ وہاں پر زیادہ لوگ جو ہیں وہ پی ٹی آئی کے حق میں ووٹ دیں گے. عموماً یہ ہوتا ہے کہ کشمیر اور گلگت بلتستان جیسے علاقوں میں لوگ جو ہیں، جو وفاق میں جس کی حکومت ہوتی ہے اس کو ووٹ دیتے ہیں، کیونکہ انہیں پتہ ہوتا ہے کہ ہمارے جو چھوٹے موٹے کام ہیں وہ سارے وفاق سے ہی، اگر وفاق پیسے دے گا تو وہ کام ہوں گے، وفاق کے تعاون کے بغیر نہیں ہو سکتے. اب مسئلہ یہ ہے کہ ان کی اپنی آمدن بہت کم ہے، وہاں پہ کوئی پیداوار کے ایسے بڑے ذرائع نہیں، تھوڑی بہت زراعت ہوتی ہے، فروٹ ہوتا ہے، تجارت جو چین سے ہوتی ہے وہاں سے گزر کر آتی ہے، لیکن کوئی انڈسٹری نہیں ہے، کوئی اتنا بڑا فائنینشیل سیکٹر نہیں ہے کہ لوگوں کو روزگار مل سکے. تو زیادہ تر جو ان کا کام چلتا ہے وہ پاکستان کی امداد پہ چلتا ہے، تو وفاقی حکومت سے کام پڑتا رہتا ہے. جو سرویز ہوئے ہیں اس کے مطابق کوئی 35% یا 27 سے 35% لوگوں نے پی ٹی آئی کے حق میں سرویز میں اپنی رائے ظاہر کی، جبکہ پیپلز پارٹی کے حق میں 24 سے 26% اور نون لیگ کے حق میں 14%. باقی آزاد امیدواروں کی بھی کافی وہاں پہ زور ہے، بہت سے حلقوں میں وہ 12% لوگ ان کے حق میں ہیں. جمعیت علماء اسلام کی بھی کوئی 4% سپورٹ ہے، مجلس وحدت المسلمین جو شیعوں کی ایک جماعت ہے اس کی بھی 4% ہے، اور ایک اسلامی تحریک ہے وہ اہل سنت کی ایک تنظیم ہے، اس کے بھی 3% لوگوں نے اس کے حق میں رائے عامہ کے جائزوں میں اپنے رائے ظاہر کی. میرا ذاتی کیلکولیشن یہ ہے کہ پی ٹی آئی جو ہے اس کو اکثریت مل جائے گی، 12-13 سیٹیں میرا خیال ہے، 23 میں سے پی ٹی آئی جیت جائے گی. پیپلز پارٹی کو میرے خیال میں 5 سے 7 سیٹیں مل سکتی ہیں. پی ایم ایل این کو میرا نہیں خیال کہ کوئی ایک بھی سیٹ مل سکے، حالانکہ مریم وہاں کیمپین چلا رہی ہیں، زور لگا رہی ہیں، لیکن موجودہ حالات میں مجھے نہیں لگتا کہ وہاں پہ ان کو کوئی سیٹیں مل سکیں گی. اسی طرح آزاد امیدوار جو ہیں ان کو کچھ سیٹیں ضرور ملیں گی. مجلس وحدت المسلمین کو بھی 2 سیٹیں مل سکتی ہیں. تو زیادہ چانسز یہی ہیں کہ پی ٹی آئی کو اکثریت مل جائے گی اور وہ 2-3 آزاد امیدواروں کو ساتھ ملا کر حکومت بنا لیں گے. بہرحال دنیا میں جو بھی یہ اس طرح کی پریڈکشنز الیکشن کے بارے میں کی جاتی ہیں وہ ضروری نہیں ہوتا کہ ہمیشہ صحیح ثابت ہوں. لوگوں سے بات چیت کر کے اور مختلف ذرائع سے معلومات حاصل کر کے یہ رائے میں نے قائم کی ہے، اور اس میں 19-20 کا فرق بھی ہو سکتا ہے. حتمی فیصلہ تو گلگت بلتستان کے عوام ہی کریں گے.